अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ पाकिस्तान हिस्सा 2 क्लास 10 मुतालिया पाकिस्तान चैप्टर नंबर 1। आज का हमारा टॉपिक है बेनज़ीर भुट्टो के अदवार हुकूमत। आज हम बेनज़ीर भुट्टो के अदवार हुकूमत में से पहले दौरे हुकूमत के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। तो ये लॉन्ग पीछे से लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 33 पर मैं ऊपर मेंशन कर देता हूँ। और इसका जवाब पेज नंबर 16 और पेज नंबर 15 पर है। तो आज हम बेनज़ीर के पहले दौरे हुकूमत के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। पहला दौरे हुकूमत इनका दिसंबर 1988 का अगस्त 1990 यानी कि 1988 से लेकर 1990 तक इन्होंने अपना पहले दौरे हुकूमत मुकम्मल किया। अब इस दौरे हुकूमत में इन्होंने क्या क्या इस्लाहात की, ठीक है, हुकूमत में क्या क्या इक़दाम किए, कौन कौन सी पॉलिसीज़ का आगाज़ किया, उसके बारे में आज हम तफसील से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैंने इनको पॉइंट में मेंशन कर दिया है। आज हम पढ़ेंगे पहला दौरे हुकूमत, बेनज़ीर का पहला दौरे हुकूमत। पॉइंट नंबर 1, बेनज़ीर का पहला दौरे हुकूमत। पाकिस्तान में 1988 में आम इंतखाबात हुए, जिसके नतीजे में पीपल्स पार्टी की रहनुमा यानी कि पीपल्स पार्टी की सदर भी कह सकते हैं बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की और आलम इस्लाम की पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। यानी कि बेनज़ीर भुट्टो को ये यानी कि एजाज़ भी हासिल है कि ये आलम इस्लाम की और पाकिस्तान की पहली वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। यानी कि इन्होंने एक तारीख रकम की। हिस्ट्री में अगर देखा जाए, नबी पाक ने जैसे इस्लामी रियासत कायम की, रियासत मदीना भी कायम की, तब से लेके आज तक कोई भी खातून ऐसी नहीं जिसे यानी कि इतना यानी कि ओहदा वज़ीर आज़म का ओहदा मिला हो। लेकिन बेनज़ीर वो पहली खातून है जिन्हें यानी कि वज़ीर आज़म के एजाज़ से नवाजा गया। ऐसे ये पाकिस्तान की पहली वज़ीर आज़म और आलम इस्लाम की पहली वज़ीर आज़म यानी कि मुंतखब हुई। तो वज़ीर आज़म की हैसियत से इन्होंने क्या क्या इक़दामात किए उसके बारे में हम पढ़ेंगे। अगर इनकी जहानत का देखा जाए तो अमेरिका और यूरोप भी इनकी जहानत के बारे में यानी कि जानता है। और जब इनकी वफ़ात के बाद जब वफ़ात हुई उसके बाद पूरी आलमी बरादरी ने अफसोस किया और ये भी साथ कहा कि पाकिस्तान ने अपना बहुत कीमती असासा जो है वो खो चुके हैं। तो हुकूमत में आने के बाद उन्होंने पहला जो इक़दाम किया वो क्या था, बलूचिस्तान असम्बली की बर्खास्तगी। आपने हुकूमत संभालते साथ ही 1988 में, जैसे मैंने इधर मेंशन कर दिया, 1988 में वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली यानी कि 1988 में वज़ीर आला बलूचिस्तान यानी कि बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली ने अभी एतमाद का वोट भी हासिल नहीं किया था कि आपने उन पर करप्शन के इल्ज़ाम लगाकर असम्बली को बर्खास्त कर दिया और असम्बली तोड़ दी। लिहाजा हाई कोर्ट ने आपके इस इक़दाम को गैर आइनी करार देते हुए असम्बली को दोबारा बहाल कर दिया। आगे तीसरा पॉइंट क्या है, सदारती इंतखाब। दिसंबर 1988 के सदारती इंतखाबात के दौरान यानी कि सदर गुलाम इसहाक खान ने नवाबजादा नसरुल्लाह खान के मुकाबले में इंतखाब जीता और सदर पाकिस्तान की हैसियत से हलफ उठाया। पॉइंट नंबर 4, पाकिस्तान की दौलत मुश्तरका में दोबारा शमूलियत। 1972 में पाकिस्तान ने दौलत मुश्तरका से यानी कि अलहदगी हासिल कर ली थी। अब दौलत मुश्तरका के ममालिक किसे कहते हैं, ऐसे ममालिक जिन्होंने बरतानिया से, जो मौजूदा इंग्लैंड से यानी कि आज़ादी हासिल की हो, उनको यानी कि ऐसे ममालिक को दौलत मुश्तरका के ममालिक कहते हैं। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत 1971 में बनी तो उन्होंने 1972 को दौलत मुश्तरका से अलहदगी हासिल कर ली और उनके यूरोप और अमेरिका के साथ ताल्लुकात कुछ अच्छे नहीं थे। लिहाजा 1989 में जब बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत बनी यानी कि किसकी ये बेटी थी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, तो इन्होंने दोबारा जो है दौलत मुश्तरका में शमूलियत इख्तियार कर ली। अब पॉइंट नंबर 5 है खारजा पॉलिसी। खारजा पॉलिसी के सिलसिले में आपने यानी कि वज़ीर आज़म राजीव गांधी, इसका टॉपिक है वज़ीर आज़म राजीव गांधी, आपने जब हुकूमत संभाली तो आपने खारजा पॉलिसी की तरफ भी अहम तवज्जो दी।
آپ نے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اور عالمی برادری کے دوسرے جو ممالک تھے ان کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے پر زور دیا۔ بے نظیر بھٹو کی حکومت نے بھارت کے ساتھ محاذ رائی ختم کرنے کی پالیسی اپنائی۔ جب بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی سارک کی چوتھی سربراہی کانفرنس پر یعنی کہ لاہور آئے، پاکستان آئے، تو آپ نے ان کا استقبال کیا اور دونوں کے درمیان یعنی کہ مذاکرات ہوئے اور آپس کے جو معاملات ہیں ان کو اچھے کرنے کے لیے، ان کو بہتر کرنے کے لیے یعنی کہ بات چیت بھی کی گئی۔ آگے پوائنٹ نمبر 6 ہے سماجی بہبود۔ پوائنٹ نمبر 6 سماجی بہبود۔ وزیر اعظم بے نظیر بھٹو نے عوام کی بہتری کے لیے، عوام کی بھلائی کے لیے یعنی کہ پلیسمنٹ بیورو کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا۔ اب ادھر شارٹ کوسچن پیج نمبر 17 پر یہ بھی بن جاتا ہے کہ سماجی بہبود جو پوائنٹ ہے جو بک پر مینشن ہے، میں نے ادھر بھی بورڈ پہ مینشن کر دیا ہے، اس پر آپ یہ لکھ سکتے ہیں سماجی بہبود کے سلسلے میں سماجی بہبود کے لیے کون سا ادارہ قائم کیا گیا؟ تو اس کا جواب ہے بے نظیر بھٹو حکومت نے ملک کی ترقی کے لیے اور سماجی بہبود کے لیے پیپلز ورکس پروگرام شروع کیا۔ اس کے لیے عوام کو ملازمتیں دینے کے لیے ایک ادارہ قائم کیا گیا جس کا نام پلیسمنٹ بیورو کا نام رکھا گیا، جس سے ہزاروں لوگوں کو ملازمتیں ملی۔ یعنی کہ انہوں نے پڑھے لکھے لوگوں کے لیے یعنی کہ ملازمتیں کھولنے کے لیے ایک ادارہ قائم کیا جس کا نام پلیسمنٹ بیورو رکھا گیا، جس میں ہزاروں لوگوں کی یعنی کہ مالی اعانت بھی کی گئی اور ان کو ملازمتیں بھی دی گئی۔ آگے پوائنٹ نمبر 7۔ پوائنٹ نمبر 7 ہے بے نظیر بھٹو حکومت کی برطرفی۔ 6 اگست 1990 میں یعنی کہ 1990 میں آپ کے پوائنٹ نمبر 7 کا شارٹ کوسچن پیچھے سے شارٹ کوسچن نمبر 3 ہے کہ صدر غلام اسحاق خان نے کن الزامات کے تحت بے نظیر بھٹو کی حکومت کو برطرف کیا؟ تو اس میں جواب کی صورت میں آپ دیکھ سکتے ہیں 6 اگست 1990 کو صدر غلام اسحاق خان نے آئین کی شق 58(2)B کا استعمال کرتے ہوئے بھٹو حکومت پر کرپشن کے الزامات لگا کر ان کی حکومت کو برخاست کر دیا یعنی کہ ان کی حکومت کو ختم کر دیا اور اسمبلیاں توڑ دی۔ اب بے نظیر کا جو پہلا دور حکومت ہے یعنی کہ جو پہلے دور حکومت کی ڈیوریشن جو ہے وہ 1 سال اور 8 ماہ رہی، یعنی کہ ان کا پہلا دور حکومت جو ہے وہ 1 سال اور 8 ماہ تک جاری رہا۔ اس دور حکومت میں یعنی کہ انہوں نے کون سی اصلاحات کی، کون سے کارنامے سر انجام دیے جس کے بارے میں ہم نے آج پڑھا ہے۔ ہم نے بلوچستان اسمبلی کی برحاصلی کے بارے میں آج پڑھا ہے، پھر صدارتی انتخاب کے بارے میں پڑھا ہے، پھر اس کے بعد پوائنٹ نمبر 4 کہ پاکستان دولت مشترکہ سے 1972 کو علیحدگی حاصل کی، 1989 میں دوبارہ شمولیت اختیار کی، اس کے بارے میں پڑھا ہے، پھر خارجہ پالیسی یعنی کہ بھارت کے ساتھ محاذ رائی ختم کی گئی اور ان کے ساتھ بہترین تعلقات کی پالیسی اپنائی گئی۔ پھر پوائنٹ نمبر 6 سماجی بہبود کے سلسلے میں بھٹو حکومت نے پلیسمنٹ بیورو کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا، اس کے بارے میں پڑھا ہے۔ لاسٹ میں ہم نے پڑھا ہے کہ بھٹو حکومت پر کن الزامات کے تحت ان کی حکومت کو برطرف کیا گیا یعنی کہ ان کی حکومت 1 سال اور 8 ماہ جاری رہی۔ تو آج ہمارا ٹاپک تھا بے نظیر کا پہلا دور حکومت، جس کے ہم نے یعنی کہ واقعات پڑھے ہیں، ان کی اصلاحات پڑھی ہے، تو اس کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے اور اسے لکھنا ہے۔ شکریہ۔